चैंपियन कौन? ऑस्ट्रेलिया और भारत में फाइनल मार्का जारी। भारत को ऑस्ट्रेलिया को जीत के लिए 241 रन का हदफ। कैंगरूज ने भारतीय सुरमाओं को बड़ा हदफ देने से रोक दिया। भारत की पूरी टीम 240 रन बना के ढेर। ओपनर शुभमन गिल टीम को जारहाना आगाज फराहम न कर पाए, सिर्फ 4 रन पर आउट। केएल राहुल 66 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे। विराट कोहली की एक और 50। कप्तान रोहित शर्मा ने 47 रन बनाए। 6 बैटर डबल फिगर में दाखिल ना हो सके। मिचेल स्टार्क ने 3 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। पैट कमिंस और हेजलवुड की 2-2, मैक्सवेल और जिम्पा की 1-1 विकेट। अहमदाबाद के मोदी स्टेडियम में बड़ा क्राउड मौजूद। 1,35,000 तमाशाई मुकाबला देखने पहुंच गए। भारत इवेंट में नाकाबिले शिकस्त रहा। फातेह टीम को 1 अरब 14 करोड़ से जायद मिलेंगे। हारने वाली टीम भी 57 करोड़ ले जाएगी। वर्ल्ड कप फाइनल में फलस्तीन की हिमायत में आवाज बुलंद। मैच के दौरान फ्री फलस्तीन की शर्ट पहनकर शख्स ग्राउंड में घुस आया। नौजवान भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली तक पहुंच गया। ग्राउंड इंतजामिया नौजवान को पकड़कर ग्राउंड से बाहर ले गई। मैच को कुछ देर के लिए रोकना पड़ा। आसिफ अली जरदारी का इलेक्शन कमीशन पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। कहा, सियासी माहौल साजगार, मुल्क शफाफ इंतखाबात की तरफ जा रहा है। इलेक्शन कमीशन पर पूरा एतमाद है, वो शफाफ इलेक्शन करवाएगा। साबिक सदर ने आम इंतखाबात बर वक्त करवाने का मुतालबा कर दिया। बोले, पीपल्स पार्टी पूरी तरह से तैयार है, हर माहौल में इलेक्शन लड़ने की सलाहियत रखते हैं। यकीन है 8 फरवरी को पीपी अक्सरियती पार्टी बनकर सामने आएगी। इसराइल इंसानी तारीख के बदतरीन मसालिम ढाने लगा। इसराइली फौज ने अल शिफा अस्पताल को जबरी खाली करा लिया। बंदूक की नोक पर तिब्बी अमला और मरीजों का इनखला। हजारों जख्मी और बेघर जनूब की तरफ जाने पर मजबूर। शिफा खाने के मुख्तलिफ वार्ड्स मुकम्मल तबाह। अस्पताल के बाहर दर्दनाक मनासिर। सड़कों पर दर्जनों लाशें बिखरी पड़ी। जिस्म नोचते परिंदों ने नस्ल कुशी का मंजर दिखा दिया। हमास के मुताबिक अस्पताल में 100 से जायद मरीज मौजूद हैं। काबिज फौज ने तिब्बी अमले के 5 अफराद को यरगमाल बना लिया। पाकिस्तान पर इसराइल को असलहा फराहम करने का घिनौना इल्जाम, हकीकत आश्कार। सोशल मीडिया पर जारी प्रोपोगेंडे की हकीकत सामने आ गई। शर पसंद अनासिर मजमूम सियासी मकासद के लिए प्रोपोगेंडे का सहारा ले रहे हैं। मन घड़त कहानी को भारतीय मीडिया ने खबर बनाकर पेश किया। मन घड़त कहानी में जहाज पर इसराइल के लिए असलहा ले जाने का तासुर दिया गया। अमरीकी इत्तेहाद की जानिब से इसराइली बर्बरियत की हिमायत। इस्लामी ममालिक की निगाहें चीन पर जमने लगी। मुस्लिम ममालिक के वज़रा पीर को चीन का दौरा करेंगे। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने प्लान बता दिया। चीन के बाद वज़रा दूसरे ममालिक भी जाएंगे। शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा, जंग बंदी की ज़रूरत पर खातिर खत तवज्जो नहीं दी जा रही। हमारी तरजीह गजा के लोगों के मसाइब का खात्मा है। अमेरिका ने फलस्तीनी अथॉरिटी की क़यादत तब्दील करने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। बाइडन ने 2 रियासती हल की हिमायत में मजमून लिख डाला। लिखा, गजा और मगरबी किनारे को नए सिरे से एक अथॉरिटी के मातहत होना चाहिए। गजा से फलस्तीनियों का जबरी इनखला नहीं होना चाहिए। अमरीकी सदर ने जंगबंदी का मुतालबा फिर मुस्तरद कर दिया। अमरीकी सदर की ख्वाहिश से सदर महमूद अब्बास का सियासी मुस्तकबिल दांव पर लगने का खदशा। इसराइली जारहियत के खिलाफ दुनिया भर में एहतजाज। जर्मनी और फ्रांस में हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए। इटली का मारूफ पिज़ा टावर इसराइल मुखालिफ नारों से गूंज उठा। चिली के सदारती महल के सामने शोहदा के जूते रख दिए गए। यमन में हजारों मुजाहिरीन सड़कों पर निकले। इलेक्शन से पहले तहरीक इंसाफ के लिए एक और बड़ा झटका। कप्तान का एक और बड़ा खिलाड़ी साथ छोड़ गया। साबिक वफाकी वजीर अली नवाज अवान इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल। अली नवाज अवान की लाहौर में जहांगीर तरीन और अलीम खान से मुलाकात में ओन चौधरी भी शरीक हुए।
علی نواز عوان نے جہانگیر ترین کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا۔ جھوٹے گواہان کی فہرست لگا کر انہوں نے عدالتوں میں کہا کہ ہمیں ڈی جی نیب لاہور اور چیئرمین نیب ہمیں ہراس کرتا تھا، ہماری فیملیز کو نقصان پہنچانے کی دھمکیاں دیتے تھے اور ہمیں ہراس کر کے گواہیاں لیتے تھے۔ اور کہا جی منی لانڈرنگ کر دی ہے، آف شور کمپنیاں بنا لی ہیں، فورن ایسٹس خرید لی ہیں۔ کدھر گئے؟ 1 روپے کی بھی ریکوری نیب نے کی؟ 1 روپے کی بھی کسی جگہ کے اوپر کوئی کرپشن ثابت ہو گئی؟ کدھر ہیں وہ چہرے جو وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر لوگوں کی فیملیز کے اوپر کو تضحیک، ان کی بےزتی، ان کی پگڑیاں اچھالنے کے لیے پلاننگ کرتے تھے، جھوٹے کیسز بناتے تھے، جھوٹی انفارمیشن دیتے تھے؟ کدھر ہیں وہ چہرے؟ کیوں نہیں بیٹھے گئے آج وہ سامنے عوام کے؟ نون لیگ کو ماضی میں انتقام کا نشانہ بنایا گیا، چیئرمین پی ٹی اے کو ترقی کرتے پاکستان پر مسلط کیا گیا۔ سابق وفاقی وزیر مریم اورنگزیب کی کڑی تنقید، نیوز کانفرنس میں بولی سیاسی انجینئرنگ کر کے شہباز شریف کو جیل بھیجا گیا، نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر تاحیات نااہل کیا گیا، 5-6 سال نظام انصاف اور اپوزیشن کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا، 2018 میں RTS سسٹم بٹھایا گیا، خمیازہ عوام نے بھگتا۔ عام انتخابات کے لیے پیپلز پارٹی کی تیاریاں جاری، بلاول بھٹو کا لاڑکانہ کے قومی اسمبلی کے 2 حلقوں سے الیکشن لڑنے کا امکان، آصف زرداری آبائی حلقے نواب شاہ سے الیکشن میں حصہ لیں گے، آصفہ بھٹو کمبر شہداد کوٹ سے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑیں گی، فریال تالپور شہداد کوٹ سے انتخابی میدان میں اتریں گی۔ پنجاب کی فضا میں اسموک کا زہر برقرار، باغوں کے شہر کی آلودگی سے جان نہ چھوٹی، صوبائی دارالحکومت میں ایئر کوالٹی آج بھی بدترین، شہر میں 339 تک ریکارڈ، آلودہ زراعت خطرناک حد تک موجود، شہریوں کا سانس لینا دشوار، طبی ماہرین نے ماسک کا استعمال لازمی قرار دے دیا۔ امریکی اسلحہ کالعدم ٹی ٹی پی کے ہاتھ کیسے لگا؟ امریکی ہاؤس کمیٹی برائے خارجہ امور کے بڑے انکشافات، کمیٹی چیئرمین کے مطابق امارت اسلامیہ ٹی ٹی پی کو پاکستان کے خلاف مسلح کرنے میں مدد فراہم کر رہی ہے۔ پینٹاگون حکام کے مطابق امریکی انخلا کے بعد ہتھیار پاکستان مخالف گروہوں کے ہاتھ لگ گئے، ہتھیاروں نے ٹی ٹی پی اور بلوچ علیحدگی پسند گروہوں کو مضبوط کیا۔ امارت اسلامیہ کے مطابق کمانڈرز نے ہتھیار رضامندی سے بھی دیے، اسلحے میں جدید ترین سنائپرز رائفل بھی شامل ہیں۔ 1971 کی پاک بھارت جنگ، میجر انیس احمد خان شہید نے بہادری کی داستان رقم کی، شہید نے مفتی بانی کے خلاف انتہائی مشکل آپریشن میں حصہ لیا، میجر انیس کو جزیرہ نما علاقے مفتی بانی کو ختم کرنے کا ٹاسک ملا، شدید مزاحمت کے باوجود میجر انیس مرکزی پوزیشن تک پہنچ گئے، دشمن نے چاروں طرف سے گھیر کر ہتھیار ڈالنے کا مطالبہ کیا، شہید نے ہتھیار ڈالنے کی بجائے خون کے آخری قطرے تک لڑنے کو ترجیح دی۔ بھارت میں ورلڈ کپ متنازع ترین بن گیا، ایونٹ آغاز سے اختتام تک تضادات کا شکار رہا، فائنل میچ سے قبل پچ پر اعتراضات سامنے آ گئے، آسٹریلوی کپتان پچ کی صورتحال دیکھ کر برہم ہو گئے، معائنے کے دوران پیٹ کمنز کی گراؤنڈ سٹاف سے تکرار، آسٹریلوی کپتان نے پچ کے مخصوص حصوں کی تصاویر بھی بنائیں۔